बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज फ़लस्तीन के साथ इज़हारी यकजहती के लिए जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक साहब की जानिब से एक रैली का इनेकाद किया गया। ये रैली जैसे ही इस्लामाबाद रेड ज़ोन के करीब पहुंचती है तो इस्लामाबाद पुलिस के अंदर इसराइली फ़ोर्सेस की रूह आ जाती है और पाकिस्तानी अवाम के साथ वही सलूक करती है जो इसराइल की फ़ोर्सेस इस वक्त फ़लस्तीनी अवाम के साथ करते हुए नज़र आती हैं। फ़ौरन डंडे बरसना शुरू हो गए और सेनेटर मुश्ताक कोशिश के बावजूद अपने वर्कर्स को डंडों से महफूज न रख पाए। अगर पुलिस के साथ अगर उनकी गुफ्तगू सुनी जाए तो पुलिस वाले ये कहते हुए नज़र आते हैं कि जी वो आपने एनओसी नहीं ली हुई, आपने इजाज़तनामा नहीं लिया हुआ। और मुश्ताक साहब कहते हैं कि मैंने एप्लीकेशन दी हुई है और मैंने सारा प्रोसेस मुकम्मल किया हुआ है। बहुत से लोग सोशल मीडिया पर भी ये कहते हैं कि पाकिस्तान की आवाम फसादी आवाम है, ये है वो है। जी क्यों? इन्होंने इजाज़तनामा नहीं लिया होता और हर वक्त सड़कों पर निकल आते हैं। मैं आपकी यादाश्त को थोड़ा सा खरोचने की कोशिश करूँगा कि क्या वाकई इजाज़त न लेना ये मसला था आवाम के ऊपर डंडे बरसाने का? तो नहीं, ऐसा नहीं। आप ज़रा ये वाला एक ट्वीट मैं आपके सामने रख रहा हूँ, इसको आप पढ़ लें। मैं आपको जरा खुलासा बयान कर देता हूँ। 11 मई 2023 वफाकी हुकूमत की जानिब से रेड जोन का कंट्रोल पाक फोर्सेस, पाक आर्मी को हवाले कर दिया जाता है और पाक आर्मी के दस्ते जो हैं वो रेड जोन पर फ्लैग मार्च करते हुए ये पैगाम देते हैं कि ख़बरदार कोई बंदा रेड जोन की जानिब रुख न करे। और ये वो दिन था जब इमरान खान को सुप्रीम कोर्ट में पेश करना था अगली सुबह। ठीक है, अब ये हो गया। इसके साथ फिर एक और सहाफ़ी हैं, उनका भी स्क्रीनशॉट लगा लेता हूं जो इसकी तस्दीक करते हैं कि बिल्कुल फ्लैग मार्च हुआ था और इसकी वीडियोस भी आपको मिल जाएंगी। फिर हम देखते हैं कि मरीम नवाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान की जानिब से अचानक गुस्सा आ जाता है कि इमरान खान को ज़मानत दे दी गई है तो लिहाजा सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना दिया जाएगा। अब मैंने आपको पहले बता दिया कि पाक आर्मी की जानिब से फ्लैग मार्च किया गया था और आर्टिकल 245 या कौन सा मेरे जहन से निकल चुका है, उसके तहत सिक्योरिटी हदशात की वजह से रेड जोन का कंट्रोल पाक आर्मी के पास था। अब ये वाली ट्वीट ज़रा मुलाहिज़ा फरमाएं। 12 मई 2023 यानी 11 मई को पाक आर्मी फ्लैग मार्च करती है। 12 मई 2023 को इस्लामाबाद पुलिस ये कहती है कि यहाँ पर दफ़ा 144 का नफाज हो चुका है और रेड जोन में कोई भी एहतजाज नहीं करेगा। अगर कोई यहाँ पर आएगा तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। और कानूनी कार्रवाई का मतलब वही होता है जो आज अवाम के ऊपर डंडे पड़ रहे थे और उनको निशान इबरत बनाने की कोशिशें की जा रही थीं। अब बड़े मज़े का माहौल देखें। अब 14 तारीख को मौलाना फजल रहमान की दस्ते जो हैं वो पहुँचना शुरू होते हैं। जब पहुँचते हैं तो इस्लामाबाद पुलिस कितने शरीफ बच्चों की तरह उनको ट्रीट करते हुए नज़र आती है, जिस पर अनवर लोधी साहिब उस वक्त ये लिखते हैं कि अगर इनकी जगह इमरान खान के कारकुन होते तो ये पुलिस वाला आंसू गैस के शेल फेंक रहा होता। लेकिन मौलाना फजल रहमान जो सुप्रीम कोर्ट और जजेस को खुली धमकियाँ दे चुका है, उसके कारकुनों को कितने प्यार से रहनुमाई कर रहा है। ये इन्होंने इनके ऊपर तंज किया था। अब यहाँ तक मामलात चल रहे हैं, ये बात ध्यान में रखें। एक दिन पहले पाक आर्मी फ्लैग मार्च करती है, अगले दिन इस्लामाबाद पुलिस दफ़ा 144 का ऐलान करती है। उससे अगले दिन मरीम नवाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान के दस्ते रेड जोन की जानिब गामजन होते हैं। ये मनाजिर साथ आप देखिएगा वीडियो में कि जब मौलाना फजल रहमान के दस्ते रेड जोन के गेट के ऊपर से टापते हैं, फिर अंदर जाते हैं, पुलिस की जो चौकियाँ होती हैं उसके ऊपर वो कब्ज़ा करते हैं और ये दस्ते जाकर सुप्रीम कोर्ट के सामने अपना पड़ाव डाल देते हैं। फिर मरीम नवाज़ वहाँ पर पहुँचती हैं, पीपल पार्टी के लोग भी वहाँ पहुँचते हैं और अताउल्लाह तारड़ भी पहुँचते हैं। ये सारे वो लोग वहाँ पर जाकर पहुँचकर अंदर उमर अताला बंदियाल बैठे होते हैं और बाहर ही उनको गालियाँ देते हुए नज़र आते हैं स्पीकर पर। अब अंदाज़ा करें, दफ़ा 144 का भी नफाज हो चुका है। इस इलाके का कंट्रोल पाक आर्मी के पास है ऑफिशियल तौर पर, सरकारी सतह पर। वफाकी हुकूमत ने आर्मी को तलब कर रखा था सीरिया में। लेकिन एक कारकुन को एक लाठी नहीं लगती, एक कारकुन गिरफ्तार नहीं होता, एक आंसू गैस का शेल जो है वो फायर नहीं होता। क्यों? क्योंकि ये अपने लोग थे। जब अगर आपके अपने लोग होंगे, आपके अपने मफादात एक होंगे, तो फिर रेड जोन के अंदर कोई भी आ जाए किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बावजूद इसके कि आपने वफाकी हुकूमत ने फ़ौज तलब कर रखी है, बावजूद इसके कि इस्लामाबाद पुलिस कह चुकी है कि वहाँ पर दफ़ा 144 का नफाज हो चुका है। जो सहाफ़ी वहाँ पर थे या लोग जो लोग सियासत से बाखबर हैं, वो मेरी इस बात से यकीन करेंगे या मेरी बात से इत्तेफाक करेंगे कि उस दिन पुलिस की चौकियों में मौलाना फजल रहमान के लोग बैठे हुए थे। इस्लामाबाद पुलिस के अहलकार जो हैं वो
اسلام آباد کے درختوں کے سائے تلے بیٹھے آرام فرما رہے تھے۔ مولانا فضل الرحمان اور دیگر سیاسی جماعتوں نے سپریم کورٹ کے باہر جسٹس عطا عمر بندیال کو کھل کر گالیاں دیں، دل ٹھنڈے کیے، خوب زور زبردستی کی اور شام کو وہاں سے واپس آ گئے۔ نہ ان کے پاس NOC تھی، نہ ان کے پاس کسی قسم کا قانونی جواز تھا، اور جس انداز سے انہوں نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے خلاف محاذ کھڑا کیا تھا، آج کے دور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف بات ہوتی ہے تو اسد طور جیسے بڑے صحافی جو ہیں، جو قاضی فائز عیسیٰ کے قریبی صحافیوں میں شمار ہوتا ہے، ان کو بھی اٹھا کر جیلوں میں ڈال دیا جاتا ہے۔ تو یہ والا چورن جو لوگ پیش کر رہے ہیں نا سوشل میڈیا کے اوپر انقلابی بن کر کہ NOC نہیں لیا ہوا تھا، تو میں نے آپ کے سامنے یہ ثبوت رکھ لیا کہ یہ NOC یہ صرف عوام کو ٹرخانے کے لیے ہوتا ہے۔ بات بڑی سادہ ہے، جتھے ہووے پتر نور جمال اتھے کھوتا کھرکا سب لال۔ اگر بچے آپ کے اپنے ہیں تو پھر آپ کھوتا کھائیں، آپ کھرکا کھائیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لیکن اگر بچہ آپ کا اپنا نہیں ہے تو پھر وہ قانون کے مطابق گھڑی لے گا تو اس کو جیلوں میں پھینک دیں گے، اور بچے اگر آپ کے اپنے ہیں تو وہ توشخانہ میں سے گاڑیاں لیں گے، غیر قانونی طور پر لیں گے، تو وہ پاکستان کے صدر اور وزیر اعظم بنا دیے جائیں گے۔ آج تک نے اس چیز کو نہیں سمجھا کہ پاکستان کی لوکل سیاست تو چلیں جو چلتی ہے، لیکن اسرائیل کو ہم نے تسلیم نہیں کیا۔ اسرائیل کے ساتھ ہمارے وفاقی یا ہمارے سفارتی کسی قسم کے کوئی تعلقات نہیں ہیں۔ پھر ایسی کون سی مجبوری ہے کہ PSL میں فلسطین کا جھنڈا لہرا دیں تو عوام جو ہے ان کو تھپڑ پڑتے ہیں پولیس کی جانب سے اور باہر نکال دیا جاتا ہے، اور آخر میں عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے چند منٹوں کے لیے اسلام آباد کی ٹیم جو ہے وہ جھنڈے لہرا کر آٹے کی ناک لگا دیتی ہے۔ اسی طرح یہ تیسری مرتبہ ہو گیا کہ فلسطین کے نام پر احتجاج ہوتا ہے تو ان پر کریک ڈاؤن ہو جاتا ہے۔ ایک دفعہ تحریک انصاف کی جانب سے ہوا، دوسری مرتبہ جماعت اسلامی کی جانب سے ہوا تھا اور ان کو وہیں پر روک دیا گیا تھا، ان کے اوپر شیلنگ کی گئی تھی، اور آج تیسری مرتبہ پھر جماعت اسلامی کے اوپر کریک ڈاؤن کیا گیا اور ان کو ڈنڈے پڑ گئے۔ تو کون ہے، کس کو مسئلہ ہے، اسرائیل کو لے کر کس کو اتنا درد ہو رہا ہے؟ اس شخص کو یہ نظر کیوں نہیں آتا 31,000 کے قریب فلسطینی شہید ہو چکے، جن میں سے اکثریت عورتوں اور بچوں کی ہے۔ بے شمار لوگ جو ہیں وہ بلڈنگوں کے ملبے کے نیچے دبے ہوئے ہیں، وہ گم ہو چکے، اور ایک محتاط اندازے کے مطابق تقریباً 16,000 کے قریب یہ افراد بنتے ہیں۔ 17 سے 18 لاکھ لوگ بے گھر ہو چکے ہیں، ان کے پاس گھر نہیں رہنے کے لیے۔ اسرائیل اس کو کہتا ہے کہ یہاں پر چلے جاؤ، یہ آپ کے لیے سیف پیسج ہے، وہ وہاں جاتے ہیں تو وہاں بمباری کی جاتی ہے، کہتے ہیں یہاں جاؤ، وہ وہاں جاتے ہیں تو وہاں بمباری کی جاتی ہے۔ اس وقت اگر ہم مسلمان ممالک ان کو ایک برگر نہیں بیچ سکتے، ایک ڈبل روٹی نہیں بیچ سکتے، تو کم از کم ان کے ساتھ جو مسلمان، جو پاکستانی اپنے آئینی حدود کے اندر رہ کر احتجاج کرنا چاہتے ہیں تو ان کے اوپر ڈنڈے برسا کر ان کو یہ سوچنے پر مجبور نہ کریں کہ آیا اصل میں مجبور کون ہے، مظلوم کون ہے، قید کون ہے، کس کے اوپر جبر زیادہ ہو رہا ہے، فلسطینیوں کے اوپر یا ہمارے اوپر؟ فلسطینیوں کے اوپر کرنے والے اسرائیلی ہیں، لیکن ہمارے اوپر کرنے والے تو ہمارے اپنے ہی لوگ ہیں کہ ہم دو باتیں کریں اور ان کو غصہ آ جاتا ہے اور وہ کریک ڈاؤن شروع کر دیتے ہیں۔ باقی ناظرین، جاتے جاتے میں آپ کے سامنے یہ ویڈیو رکھ کے جا رہا ہوں۔ یہ ویڈیو ہے انڈیا کی ریاست کیرلا کی، جہاں پر ہزاروں لوگ سڑکوں پر نکلے اور انہوں نے فلسطین کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا، لیکن یقین مانیں کہ ان کے اوپر مودی جیسے حکمران نے بھی نہ ڈنڈے برسائے، نہ ان کے اوپر کسی قسم کی پابندی لگائی۔ انہوں نے اپنے احتجاج کیا اور وہ اپنے گھروں کو چلے گئے۔ جمہوری معاشروں کے اندر یہ سارا کچھ چلتا رہتا ہے۔ باقی آپ کمنٹ میں اپنی رائے دیجیے گا کہ کیوں فلسطین کا جھنڈا لہرانے پر پاکستان میں اس طرح کی حرکتیں ہوتے ہوئے ہمیں نظر آتی ہیں۔ گو کہ پاکستان کے اکثریت مذہبی طبقے کے مطابق یہودی ایجنٹ تو اس وقت جیل میں بیٹھا ہوا ہے، اور 7 لاکھ یا 5 لاکھ جید علماء کے جانشین نے جو فتویٰ دیا تھا، ان کی قیادت میں جو حکومتیں بنی تھیں، وہ اس وقت اقتدار میں بیٹھی ہوئی ہیں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔